अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम टू ज़ुखरुफुल कुरान चैनल। पिछली वीडियो में हमने पारा नंबर 11 की सूरह यूनुस की आयत नंबर 20 तक तर्जुमा किया था। अब हम 21 नंबर आयत से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा और जब अज़क़ना हम चखाते हैं अन्नासा काफिर लोगों को रहमतन रहमत मिन बादि ज़र्रा इस तकलीफ़ के बाद मस्सतहुम जो पहुंची इन्हें इज़ा तो नागिहान लहुम इनके लिए मकरुन चालें होती हैं फ़ी आयातिना जो वो चलती हैं हमारी आयतों में। कुलिल्लाहु कह दीजिए अल्लाह असराउ सबसे ज़्यादा तेज़ है मकरुन चाल चलने में। इन्ना बेशक रसूलना हमारे रसूल हमारे भेजे हुए फरिश्ते यक्तुबूना लिखते हैं माँ जो तमकुरून तुम चाले चलते हो। हुवल्लज़ी वही है अल्लाह जो युसय्यिरुकुम चलाता है तुम्हें फिल बर्री खुशकी में वल बहरी और समंदर में हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब तुम होते हो फिलफुल की कश्तियों में वजरैना और वो चलती हैं बिहिम इन्हें लेकर बिरीहिन तय्यिबतिन पाकीज़ा हवा के साथ वफरिहु और वो खुश होते हैं बिहा इस हवा के साथ जाअतहा तो आती है इन कश्तियों पर रिहुन आसिफ सख्त हवा वजाअहुम और आती है इनके पास अलमौजू लहरें मिन कुल्ली मकानिन हर जगह से वज़न्नु और वो गुमान करते हैं अन्नहुम के बेशक उहीत बिहिम घेर लिया गया इनको दअवुल्लाह तो इस वक्त वो पुकारते हैं अल्लाह को मुखलिसीना खालिस करते हुए लहुद्दीन इसी के लिए इबादत को लइन अलबत्ता अगर जेतना तूने निजात दे दी हमें मिन हाज़िही इस तूफ़ान से लनकूनन्ना तो यकीनन हम हो जाएंगे मिनश्शाकिरीन शुक्र गुजारों में से। फलम्मा फिर जब जाहुम इस अल्लाह ने निजात दे दी इनको इज़ाहुम तो फ़ौरन वो यबगूना सरकशी करने लगते हैं फिल अर्ज़ी ज़मीन में बिग़ैरिल हक़ न हक़। या अय्युहन्नासु ए लोगो इन्नमा बग़युकुम तुम्हारी सरकशी का वबाल सिर्फ अला अंफुसिकुम तुम्हारी जानों पर है। मताअ उठा लो फ़ायदा अल हयाती दुनिया की ज़िंदगी का सुम्मा फिर इलैना हमारी तरफ ही मर्जिउकुम तुम्हारा लौटना है। फनुनब्बिउकुम चुनाचा हम खबर देंगे तुम्हें बिमा साथ इसके जो कुंतुम थे तुम तामलून अमल करते। इन्नमा बेशक मसलुल हयाती दुनियावी ज़िंदगी की मिसाल तो महज कमाइन इस पानी की तरह है अंज़लनाहु जिसे हमने उतारा मिनस्समाई आसमान से फ़ख्तलता फिर मिल जुल गई बिही इसके ज़रिए से नबातु पैदावार अल अर्ज़ी ज़मीन की मिम्मा इस चीज़ में से जिसे यअकुलुन्नासु खाते हैं इंसान वल अनआम और चौपाई हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब
अखज़ती पकड़ी, अल-अर्ज़ु ज़मीन ने, ज़ुख़रुफ़हा अपनी रौनक, वज़य्यनत और वो मुज़य्यन हो गई, वज़न्ना और गुमान कर लिया, अहलुहा अहले ज़मीन ने, अन्नहुम बेशक वो, क़ादिरून कादिर हैं, कादिर हैं, अलैहा इससे फ़ायदा उठाने पर, अताहा तो अचानक आ गया इस पर, अमरुना हमारा हुक्म, लैलन रात को, और नहारन या दिन को, फजअलनाहा तो हमने कर दिया इस लहलहाती खेती को, हसीदन कटी हुई खेती की तरह, कअल्लम तग़ना गोया कि नहीं थी वो मौजूद, बिलअम्स कल, कज़ालिका इसी तरह, नुफ़स्सिलुल आयाति हम मुफस्सल बयान करते हैं अपनी आयतें, लिक़ौमिन इन लोगों के लिए, यतफ़क्करून जो गौर व फिक्र करते हैं, वल्लाहु और अल्लाह यदअू बुलाता है, इला दारिस्सलामी सलामती के घर, जन्नत की तरफ, व यहदी और वो हदायत देता है, मन यशाउ जिसको वो चाहता है, इला सिरातिन मुस्तक़ीम सीधी राह की तरफ, लिल्लज़ीना इन लोगों के लिए जिन्होंने, अहसनु नेकियां की, अल हुस्ना नेक बदला जन्नत में, व ज़ियादतुन और मज़ीद दीदार इलाही है, व ज़ियादतुन और मज़ीद है दीदार इलाही, वला यरहक़ु और नहीं ढांपेगी, वजूहहुम इनके चेहरों को, क़तरुन स्याही, वला ज़िल्लतुन और ना ज़िल्लत, उलाइका ये लोग, अस्हाबुल जन्ना जन्नती हैं, हम फ़ीहा वो इसमें, ख़ालिदून हमेशा रहेंगे, वल्लज़ीना और वो लोग जिन्होंने, कसबू किए, अस्सय्यिआति बुरे काम, जज़ाउ तो बदला, सय्यिअतिन बुराई का, बिमिस्लिहा इस बुराई की मिसल है, वतरहक़ुहुम और ढांप लेगी इनको, ज़िल्लतुन ज़िल्लत, मालहुम नहीं होगा इनके लिए, मिनल्लाहि अल्लाह के अज़ाब से, मिन आसिम कोई बचाने वाला, कअन्नमा यूँ महसूस होगा गोया कि, उग़शियत और उड़ा दिए गए, वजूहुहुम इनके चेहरों को, क़ितअन टुकड़े, मिनल लैली रात के, मुज़लिमन जबकि वो अंधेरी हो, उलाइका ये लोग, अस्हाबुन्नार जहन्नमी हैं, हम फ़ीहा ख़ालिदून वो इसमें हमेशा रहेंगे, व यौमा और याद करो जिस दिन, नहशुरुहुम हम इकट्ठा करेंगे इन्हें, जमीअन सबको, सुम्मा फिर, नक़ूलु हम कहेंगे, लिल्लज़ीना इन लोगों के लिए जिन्होंने, अशरकू शिर्क किया था, मकानकुम अपनी अपनी जगह पर ठहरे रहो, अंतुम तुम, व शुरकाउकुम और तुम्हारे शरीक, माबूदाने बातिला, फ़ज़य्यलना फिर हम जुदाई डाल देंगे, बैनहुम इनके दरमियान, वक़ाला और कहेंगे, शुरकाउहुम इनके शरीक माबूद, मा कुंतुम नहीं थे तुम, इय्याना ताबुदून हमारी ही इबादत करते, फ़कफ़ा चुनाचा काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह, शहीदन गवाह, बैनना हमारे दरमियान, व बैनकुम और तुम्हारे दरमियान, इन कुन्ना बिलाशुबा थे हम, अन इबादतिकुम तुम्हारी इबादत से, लगाफिलीन बिल्कुल बेखबर, हुनालिका
وہاں تبلو جان لے گا کل نفس ہر نفس ما جو کچھ اسلفت اس نے کیا تھا دنیا میں، وردو اور وہ لوٹائے جائیں گے الی اللہ اللہ کی طرف، مولاہم الحق جو ان کا مالک حقیقی ہے، وضل اور گمراہ ہو جائے گا عنہم ان سے ما جو کانو تھے یفترون وہ افطرا باندھتے، وہ جھوٹ باندھتے۔ قل کہہ دیجئے میں یرزقکم کون رزق دیتا ہے تمہیں، من السماء آسمان سے، والارض اور زمین سے، امن یہ کون ہے، وہ جو یملکو مالک ہے، السمع کانوں کا، والابصار اور آنکھوں کا، ومن یخرج اور کون ہے جو نکالتا ہے، الحی زندہ کو، من المیت مردہ سے، ویخرج المیت اور نکالتا ہے مردہ کو، من الحی زندہ سے، ومن اور کون ہے وہ جو یدبر تدبیر کرتا ہے، الامر تمام کاموں کی، فسیقولون تو ضرور وہ کہیں گے اللہ، فقل تو کہہ دیجئے کیا فلا پھر نہیں، تتقون تم ڈرتے اللہ سے، فذالکم چنانچہ یہی ہے، اللہ ربکم تمہارا رب، الحق سچا، فماذا پھر کیا ہے، بعد الحق حق کے بعد، الا سوائے الضلال گمراہی کے، فانا بالآخر کہاں، تصرفون تم پھیرے جاتے ہو، کذالک اسی طرح، حقت ثابت ہو گیا، کلمہ ربک آپ کے رب کا، علی الذین ان لوگوں پر جنہوں نے فسقوا نافرمانی کی، انہم کہ بے شک وہ، لا یؤمنون نہیں ایمان لائیں گے، قل کہہ دیجئے حل کیا، من شرکائکم تمہارے بناوٹی شریکوں میں سے کوئی ہے، من جو یبدأ پہلی بار پیدا کرے، الخلق مخلوق کو، ثم پھر یعیدہ دوبارہ پیدا کر دے اسے، قل اللہ کہہ دیجئے اللہ ہی، یبدأ پہلی بار پیدا کرتا ہے، الخلق مخلوق کو، ثم یعیدہ پھر وہی دوبارہ بھی پیدا کرے گا اسے، فانا پھر کہاں تؤفکون تم بہکے جاتے ہو، قل کہہ دیجئے حل کیا، من شرکائکم تمہارے شریکوں میں سے ہے کوئی، من یہدی جو ہدایت دیتا ہے، الی الحق حق کی طرف، قل اللہ کہہ دیجئے اللہ ہی، یہدی ہدایت دیتا ہے، للحق حق کی، کیا فمن پھر جو، یہدی ہدایت دیتا ہے، الی الحق حق کی طرف، احق زیادہ حقدار ہے، ان اس بات کا کہ یتبع اس کی اتباع کی جائے، امن یا وہ جو، لا یہدی نہیں ہے خود ہدایت یافتہ، الا مگر ان یہ کہ یہدیٰ وہ ہدایت دیا جائے حق کی، فما لکم چنانچہ کیا ہے تمہیں، کیف کیسے، تحکمون تم فیصلے کرتے ہو، وما یتبع اور نہیں اتباع کرتے، اکثرہم ان کے اکثر، الا مگر ظن گمان کی، ان الظن بے شک گمان، لا یغنی نہیں فائدہ دیتا، من الحق
حق کے مقابلے میں شیئن کچھ بھی، ان اللہ بے شک اللہ علیم خوب جاننے والا ہے، بما اس چیز کو جو یفعلون وہ کر رہے ہیں، وما کانا اور نہیں ہے، ھذا القرآن یہ قرآن ان کہ یفترا گھڑ لیا گیا ہو من دون اللہ غیر اللہ کی طرف، ولیکن اور لیکن تصدیق یہ تو تصدیق کرنے والا ہے، الذی ان کتب کی جو بین یدیہ اس سے پہلے ہوئیں، وتفصیلا اور تفصیل بیان کرنے والا ہے، الکتابی تمام کتابوں کی، لا ریبہ نہیں ہے کوئی شک فیہ اس میں، من رب العالمین یہ رب العالمین کی طرف سے ہے۔ ام کیا یقولون وہ کافر کہتے ہیں، افتراہ اس رسول نے خود گھڑ لیا ہے اسے، قل کہہ دیجئے فأتوا پھر تم لے آؤ، بسورۃ ایک ہی سورت، مثلہ اس جیسی، وادعوا اور تم بلا لو، من استطعتم جنہیں بلانے کی تم استطاعت رکھتے ہو، من دون اللہ اللہ کے سوا، ان کنتم اگر ہو تم صادقین سچے، بلکہ کذبوا انہوں نے جھٹلایا، بما ایسی چیز کو کہ لم یحیطوا نہیں انہوں نے احاطہ کیا تھا، بعلمہ اس کے علم کا، ولما یأتہم اور ابھی تک نہیں آئی تھی ان کے پاس، تأویلہ اس کی حقیقت، کذالک اسی طرح، کذب جھٹلایا تھا، الذین ان لوگوں نے جو من قبلہم ان سے پہلے تھے، فانظر پھر آپ دیکھیے، کیف کیسا، کانا ہوا عاقبۃ الظالمین انجام ظالموں کا، ومنہم اور بعض ان میں سے، من وہ ہیں جو یؤمن ایمان لاتے ہیں، بہ اس کے ساتھ، ومنہم اور بعض ان میں سے، من وہ ہیں جو لا یؤمن نہیں ایمان لاتے، بہ اس کے ساتھ، وربک اور رب آپ کا، عالم خوب جانتا ہے، بالمفسدین فساد کرنے والوں کو۔